अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए मलिक सफदर हयात की सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी का आखिरी हिस्सा सुनते हैं। शाहिदा ने निहायत दिलनवाज मुस्कुराहट के साथ मेरी तरफ देखा और बाहर के दरवाजे की कुंडी लगा दी। मुझे याद नहीं रहा कि उसने किस रंग का लिबास पहन रखा था, ताहम रंग शौक था और लिबास खासा चुस्त था। इस पर सितम यह कि उसका जिस्म इंतहाई मुतनासिब और सुडौल था। बैरूनी दरवाजे की कुंडी लगाने के बाद उसने खिड़कियों के पर्दे दुरुस्त किए और अंदर की तरफ खुलने वाला दरवाज़ा भी बंद कर दिया। मुझे यूं मालूम हो रहा था जैसे मेरी नज़रें उसकी हरकत व सकनात की असीर हो गई थीं। वो जिस तरफ जाती थी मेरी नज़रें उसकी तरफ मुड़ जाती थीं। उसका चेहरा और उसका जिस्म ही खूबसूरत नहीं था बल्कि हर जुम्बिश की अपनी एक खूबसूरती थी। वो मेरी जवानी का ज़माना था और मेरा खूबसूरती से मुतासिर होना एक तबई अम्र था। ताहम उस लड़की ने मुझे मुतासिर ही नहीं सहरज़दा भी कर दिया था। चंद लम्हों के लिए मैं ये भूल ही गया कि मैं थानेदार था और एक कत्ल की तफ्तीश करने वहाँ आया था। मैं बखूबी अंदाज़ा लगा सकता था कि फारूक ने क्यों ज़िंदगी भर शादी न करने का फ़ैसला किया था। जी अब फरमाइए, क्या हुक्म है? वो सरापा नाज किसी फर्माबरदार कनीज़ की तरह मेरे बिल्कुल सामने आन खड़ी हुई। बैठो, मैं तुमसे चंद बातें करना चाहता हूँ, मैंने कहा, लेकिन अंदर से कोई जज्बा कह रहा था, मलिक सफदर हयात, छोड़ो कत्ल की बातें, कुछ और बातें करो। कत्ल गारतगरी की बातें तो तुम रोज़ाना ही करते हो, आज दिल की बातें करो। वो बड़ी अपनाइयत से मेरे करीब बैठ गई और बोली, आप वर्दी में कितने शानदार लगते हैं। बाज़ थानेदार तो बहुत बोंगे लगते हैं, उनकी बड़ी हुई तोंदें मुझे बहुत बुरी लगती हैं, लेकिन आप बहुत स्मार्ट हैं। अपनी तारीफ और वो भी एक हसीनाए दिलरुबा की ज़बान से। मैं फिसलना शुरू हो गया। अचानक मेरी नज़र उसके दाहिने हाथ पर पड़ी। उसकी हथेली पर अंगूठे के नीचे एक ताज़ा ज़ख्म का निशान था जो खुरन में तब्दील हो रहा था। तुम्हारे हाथ पर यह ज़ख्म कैसा है? मैंने पूछा। आलू छीलते हुए छुरी लग गई थी, उसने जवाब दिया। फिर हाथ नीचे करते हुए बोली, अम्मी ने मुझे बताया है कि आप पहले भी हमारे घर आए थे और आपको दरवाजे से वापस जाना पड़ा। दरअसल अम्मी ब्लड प्रेशर की मरीज़ा हैं, ज़रा सी बात पर घबरा जाती हैं और वर्दी वालों से तो उन्हें ख़ास चिढ़ है। तुम सही कहती हो, पुलिस की वर्दी वैसे ही बहुत बदनाम है। तो फिर आप वर्दी पहनकर लोगों के घरों में क्यों जाते हैं? सादा कपड़ों में जाया करें ना। वो उसका अंदाज बिल्कुल बच्चों का सा था। वो मेरे करीब बैठी हुई बिल्कुल बच्ची ही लग रही थी। मैं बार बार असल मौजू की तरफ आने की कोशिश करता था, मगर कोई अंदरूनी जज्बा रुकावट बन जाता। थोड़ी देर बाद उसकी माँ कमरे में दाखिल हुई, चाय की ट्रे मेज़ पर रखी और वापस जाने लगी। मैंने नोट किया कि वो अपनी बेटी की तरफ से नज़र चुरा रही थी। शाहिदा मेरे बिल्कुल करीब बैठी थी, अगरचे मैंने या उसने अभी अखलाकी हद को पार नहीं किया था, लेकिन देखने वाले बखूबी अंदाज़ा लगा सकते थे कि हम इखलाकी हद के ऐन ऊपर बैठे थे। ज़रा सी हरकत इस हद को पामाल कर सकती थी। अचानक मुझे ख्याल आया कि सरदार बेगम उस दिन बड़ी इज्जत और गैरत की बातें किया करती थी। क्या आज उसे अपनी बेटी के खतरनाक तेवर नज़र नहीं आते थे? ये दोनों मिलकर मुझे बेवकूफ़ बना रही थीं, या शायद यही बात थी। मेरे अंदर छुपा हुआ थानेदार अटेंशन हो गया। सरदार बेगम, तुम भी इधर ही बैठो, मैंने कहा। शाहिदा का यहाँ तन्हा बैठना ठीक नहीं। नहीं नहीं, कोई बात नहीं, शाहिदा मेरे घुटने को छूते हुए बोली। आप कोई गैर थोड़ी हैं। हाँ हाँ, कोई बात नहीं, सरदार बेगम ने कहा। आप इत्मीनान से बात करें, मुझे ज़रा बावर्ची खाने में काम है। ये सुनकर मैं समझ गया कि मेरा अंदाज़ा गलत नहीं था। दोनों माँ बेटी मुझे वाकई बेवकूफ़ बनाना चाहती थीं। सरदार बेगम, तुम इधर ही रुको, मैंने कदरे सख्त लहजे में कहा, और शाहिदा तुम वहाँ जाकर बैठो। सरदार बेगम की एकदम तेवरी चढ़ गई और बोली, तुम थानेदार हो गए अपने घर में, यहाँ हुक्म चलाने की ज़रूरत। शाहिदा ने जल्दी से उसकी बात काटी। अम्मी, आप तो खामखा गुस्से में आ जाती हैं। मलिक साहब हुक्म थोड़ा ही दे रहे हैं, ये तो जल्दी बात ख़त्म करना चाहते हैं। आप 2-4 मिनट के लिए बैठ जाएं। सरदार बेगम ने करते हुए सर झटका और सोफे पर बैठ गई। वो खासी तुंद मिजाज औरत थी, ज़रा सी बात पर भड़क उठती थी। शाहिदा ज़रा सा परे सिरक गई। थोड़ी देर पहले जो रूमानी माहौल उस कमरे में पैदा हो गया था वो ख़त्म हो गया।
میں نے دیکھا کہ وہ پری چہرہ اپنی اس ناکامی پر ہونٹ کاٹ کر رہ گئی تھی۔ شاہدہ تم ٹھیک کہتی ہو، میں نے نرم لہجے میں کہا، چند سوالات کر کے چلا جاؤں گا۔ مجھے یہاں اس لیے بھی آنا پڑا ہے کہ میں نے تمہارے اور فاروق کے مراسم کی بہت باتیں سنی ہیں۔ لوگوں کو تو بکواس کرنے کی عادت ہے، سردار بیگم نے کہا، دوسروں کی عزت اچھال کر خوش ہوتے ہیں۔ ہاں یہ تو تم صحیح کہتی ہو، میں نے اس کے موڈ کو نارمل کرنے کے لیے کہا، لیکن وہ ایک مشکل کام ضرور معلوم ہوتا تھا۔ بعض لوگوں کو بکواس کرنے کی بہت عادت ہوتی ہے۔ شاہدہ بی بی، میں نے سنا ہے کہ فاروق ادبی ذوق رکھنے والا آدمی تھا اور یہاں کی ادبی انجمن کا عہدیدار بھی تھا۔ مجھے معلوم ہوا ہے کہ تم بھی اس ادبی انجمن کی رکن تھیں۔ جی ہاں، اس نے جواب دیا، لیکن یہ بہت پرانی بات ہو چکی ہے۔ اس زمانے میں مجھے افسانے وغیرہ لکھنے کا بہت شوق تھا اور میں انجمن کے اجلاس میں جایا کرتی تھی۔ ہاں، عورتوں کے لیے اس قسم کی سرگرمیاں جاری رکھنا بہت مشکل ہوتا ہے، میں نے تائیدی انداز میں کہا۔ مقصد یہ تھا کہ وہ بھی تائیدی انداز میں بات کرے۔ شادی کے بعد وہ گھر گرہستی کے معاملات میں الجھ جاتی ہیں۔ فاروق اس انجمن کا عہدیدار تھا اور تم رکن تھی۔ ایسی صورت میں باہمی مراسم ایک طبیعی بات ہے۔ فاروق کیسا آدمی تھا؟ بحیثیت دوست وہ بہت اچھا انسان تھا، لیکن اس کے نظریات عام لوگوں سے بہت مختلف تھے۔ ہاں، ادیبوں میں یہی خامی ہوتی ہے، میں نے چالاکی سے کہا۔ میں یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ وہ فاروق کی مخالفت میں بولتی ہے یا حمایت میں۔ عجیب عجیب نظریات تخلیق کرتے رہتے ہیں اور دوسروں پر بھی ان نظریات کو مسلط کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مجھے یقین ہے کہ فاروق اشتراکی نظریات کا قائل ہوگا، مزدوروں اور کسانوں کا حامی۔ آپ نے بالکل صحیح اندازہ لگایا ہے، اس نے کہا۔ فاروق ایسا ہی شخص تھا، وہ تو اپنے باپ کی جائیداد میں سے حصہ لینا بھی گناہ سمجھتا تھا، کہتا تھا کہ وہ اپنی محنت سے اپنی دنیا تعمیر کرے گا۔ محنت سے، سردار بیگم نے کہا، بالکل نکما آدمی تھا، خالی باتیں کرنا جانتا تھا، جس جائیداد کو لینے سے انکار کرتا تھا اسی پر پل رہا تھا۔ میں نے سردار بیگم کی تائید کرتے ہوئے کہا، میں نے بھی یہی سنا ہے، زمینوں کی ساری دیکھ بھال اس کا چھوٹا بھائی کرتا ہے۔ فاروق کو سوائے افسانہ گوئی کے کچھ نہیں آتا تھا۔ میں نے سنا ہے کہ اس کی ماں نے شاہدہ کا رشتہ مانگا تھا۔ ہاں، 2-3 دفعہ ہمارے گھر آئی تھی، لیکن ہم نے انکار کر دیا تھا۔ آدمی کی کچھ آمدنی تو ہو۔ میں نے شاہدہ سے کہا، تم فاروق سے اکثر ملتی رہتی تھیں، کیا اس نے کبھی براہ راست بھی تم سے شادی کی بات کی تھی؟ اس سوال کے 2 حصے تھے، لیکن پہلا حصہ سوال میں شامل نہیں تھا۔ میں اس سے یہ اقرار کروانا چاہتا تھا کہ وہ فاروق سے باقاعدہ ملتی رہتی تھی۔ شادی کا سوال ضمنی تھا۔ جی ہاں، اس نے کئی دفعہ اس خواہش کا اظہار کیا تھا۔ ایک واقف حال نے مجھے بتایا ہے کہ فاروق نے صرف تمہاری ہی خاطر شادی نہیں کی تھی ابھی تک۔ ایسے تو کئی ہوں گے، شاہدہ کے منہ سے بے اختیار نکل گیا۔ میں کس کس کے آنسو پوچھتی۔ بات ختم کرنے کے بعد اس کے چہرے پر خفیف سا احساس ندامت نظر آنے لگا۔ میں نے شوخ نظروں سے اسے گھورا اور پھر کہا، ہاں، کچھ ہستیاں ایسی ہی ہوتی ہیں۔ میں نے شوخ نظروں سے اسے گھورا اور پھر کہا، ہاں، کچھ ہستیاں ایسی ہی ہوتی ہیں، انہیں ہر شخص اپنانے کی تمنا کرتا ہے۔ کسی کو اللہ دولت دنیا دیتا ہے اور کسی کو دولت حسن سے مالا مال کر دیتا ہے۔ سردار بیگم نے سر جھٹکا اور اٹھ کر کمرے سے نکل گئی۔ اس دفعہ میں نے کوئی اعتراض نہیں کیا، کیونکہ میں شاہدہ کے سحر حسن سے آزاد ہو چکا تھا، لیکن وہ شوق بھی اپنا جادو جگانے پر تلی ہوئی تھی۔ ماں کے جاتے ہی میرے قریب کھسک آئی اور یوں جھک کر چائے بنانے لگی کہ اس کی زلفیں میرے کندھے کو چھونے لگیں۔ میرے اندر ایک بار پھر جذبات کی کشمکش شروع ہو گئی، لیکن میں جذبات سے مغلوب نہیں ہونا چاہتا تھا، لہٰذا بظاہر بے خیالی میں اٹھا اور دیوار پر آویزاں ایک تصویر کو دیکھنے لگا۔ مجھے معلوم نہیں کہ شاہدہ نے میرے اس عمل کو محسوس کیا تھا یا نہیں، تاہم وہ چپ رہی تھی۔ میں چند لمحے تصویر کے سامنے کھڑا رہا، پھر سنگل صوفے پر جا بیٹھا۔ شاہدہ، میں ذاتی سا سوال کرنا چاہتا ہوں، برا نہ منانا، تمہاری پہلی شادی کیوں ناکام ہو گئی تھی؟ اس کا ہاتھ تھوڑا سا کپ کپایا، اس کے علاوہ اس نے کسی تاثر کا اظہار نہیں ہونے دیا۔ قدرے توقف کے بعد بولی، یہ بات آپ کو کس نے بتائی ہے کہ میری پہلی شادی میرا مطلب ہے کہ میں نے پہلی شادی بھی کی تھی؟ میرا خیال ہے کہ یہ بات 2 ہی آدمی جانتے ہیں، یا تھے کہنا چاہیے، کیونکہ 2 میں سے ایک مر چکا ہے۔ پتہ نہیں آپ کیا بات کر رہے ہیں۔ دوسرے آدمی کا نام عنایت حسین ہے، یہ بات اسی نے مجھے بتائی ہے۔ وہ ذلیل آدمی مجھے بدنام کرنے پر تلا ہوا ہے،
उसके चेहरे पर पहली बार सख्ती नमूदार हुई। ये तो होता ही है, मैंने कहा। तलाक के बाद बहुत कम मर्द या औरतें ऐसी होती हैं जो एक दूसरे पर कीचड़ उछालने की कोशिश नहीं करते। उसने चौंक कर पूछा, दूसरा आदमी कौन था? क्या आपका इशारा फारूक की तरफ तो नहीं? हाँ, तुम ठीक समझी हो। फारूक भी ये बात जानता था। यकीनन ये बात उसे इनायत हुसैन ने बताई होगी जब ही उसने शादी से। उसने बात अधूरी छोड़ दी और घबराकर इधर उधर देखने लगा। मैं इस बात पर चौंका। क्या वो ये कहना चाहती थी कि फारूक ने शादी से इनकार कर दिया था? मैंने इस बात को जहन में रख लिया, मगर उसके बारे में उससे कोई सवाल नहीं किया। शाहिदा, क्या तुम 3 फरवरी को फारूक से मिलने गई थी? मम, मुझे याद नहीं। उसने चाय का कप मेरी तरफ बढ़ाया। मेरी नज़र एक बार फिर उसके हाथ के खुरन पर पड़ी। वो 2-2.5 इंच लंबा खुरन था। मुझे ख्याल आया कि छुरी से आलू छीलते हुए इतना लंबा जख्म नहीं आ सकता था। देखो शाहिदा बीबी, अगर तुम कोई बात छुपाओगी तो अपने लिए मुश्किलात पैदा करोगी। मुझे ये बात मालूम हो चुकी है कि तुम 3 तारीख को शाम के बाद फारूक से मिलने गई थी। तुम्हारी माँ का कहना है कि 3 तारीख को तुम शाम के वक्त घर से चली गई थी। तुम्हारे मामू का कहना है कि तुम 9:30 बजे उनके घर पहुंची थी। महल्ले के 3 मोतबर आदमियों ने गवाही दी है कि उन्होंने 8, साढ़े 8 बजे के करीब तुम्हें फारूक की हवेली के पिछले दरवाजे से निकलते देखा था। मैंने अपनी बात में जोर पैदा करने के लिए थोड़ा सा झूठ मिलाया। लिहाजा अगर तुम सच नहीं बोलोगी तो अपने लिए परेशानियां पैदा करोगी। और तुम ये भी याद रखो कि फारूक के घर वालों की गवाही भी तुम्हारे खिलाफ जा सकती है। कि क्या तुम वकुआ वाले रोज फारूक से मिली थी? मैंने पहली बार उसके चेहरे पर घबराहट देखी। जब उसने बोलने का इरादा किया तो उसके खूबसूरत होंठ कपकपाने लगे। मैं इस मामले से दूर रहना चाहती हूँ। आप मुझे गवाह तो नहीं बनाएंगे ना? मैं समझ गया कि वो बहुत कुछ जानती थी और बकुआ वाले रोज फारूक से मिली थी। मुझ पर भरोसा रखो, मैंने नरमी से कहा। मैं तुम्हें इस मामले से दूर रखने की पूरी कोशिश करूंगा, लेकिन शर्त यह है कि तुम्हें मुझे सब कुछ सच सच बताना होगा। उसने इधर उधर देखा और होले से बोली, फारूक को इनायत हुसैन ने कत्ल किया है। मैंने किसी ताज्जुब का इजहार किए बगैर कहा, मेरा भी यही ख्याल था। तफसील से सारी बात बताओ। वो कुछ देर सोचती रही। यूं मालूम होता था जैसे वाकयात की कड़ियां मिलाने की कोशिश कर रही हो। फिर बोली, इस शाम फारूक ने किसी अहम काम के सिलसिले में मुझे हवेली में बुलाया था। हम सहन में खुली के ऊपर बैठकर बातें कर रहे थे। अचानक एक शख्स दीवार फांद कर अंदर दाखिल हुआ। उसने मुंह पर ढाटा बांध रखा था और उसके हाथ में गंडासा नजर आ रहा था। मैंने उसके ढील डोल और लिबास से उसे पहचान लिया। वो इनायत हुसैन था। मैं उसे देखते ही दरवाजा खोलकर बाहर निकल गई। पीछे जो कुछ हुआ इसका मुझे कुछ पता नहीं। उसके बयान में कुछ झोल था और चंद बातें वजाहत तलब थीं। मैंने उसका दाहिना हाथ पकड़ लिया और खुरन का जायजा लेते हुए पूछा, ये जख्म कैसे आया था? मम, मैंने आपको बताया तो है कि सब्जी काटते हुए छुरी लग गई थी। मैं वो छुरी देखना चाहता हूँ जिससे ये जख्म आया है। क्या आपको मुझ पर भरोसा नहीं है? इसी लम्हे सरदार बीबी कमरे में दाखिल हुई और चीख कर बोली, हाय मैं मरी। मेरी बेटी पर दस्त दराजी करते हुए तुम्हें शर्म नहीं आई? समझ क्या रखा है तुमने? मैं तो चीख चीख कर सारा महल्ला इकट्ठा कर लूंगी। तुम्हारी वर्दी ना उतरवाई तो मेरा नाम भी सरदार बेगम नहीं। शाहिदा की बच्ची चीखती क्यों नहीं? जोर जोर से शोर मचा। शाहिदा सूरत हाल को ज्यादा समझती थी। अम्मी चुप हो जाएं, उसने सख्ती से कहा। मलिक साहब मेरे जख्म का निशान देख रहे हैं। ठहरे मैं छुरी लाती हूँ। मैंने उसका हाथ छोड़ दिया। वो अंदर गई और 4-5 इंच लंबे फल वाली एक छुरी लाकर मुझे दिखाई। छुरी पर दंदाने पड़े हुए थे और वो ज्यादा तेज नहीं थी। तुमने इस जख्म पर पट्टी किस डॉक्टर से करवाई थी? उसने थोड़े से तामुल के बाद एक प्राइवेट डॉक्टर का नाम लिया। गालिबन उसका नाम डॉक्टर असलम था। मैंने चाय का आखिरी घूंट भरा और उठते हुए कहा कि तुम्हें कल थोड़ी देर के लिए थाने आना पड़ेगा। थाने आना पड़ेगा? उसने घबरा कर कहा, अभी तो आपने मेरे साथ वादा किया है कि आप मुझे इस मामले से दूर रखेंगे। आपको जो कुछ पूछना है वो यहीं पर पूछ लेना। थाने में क्यों बुलाते हैं? मलिक साहब, हम इज्जतदार लोग हैं। सरदार बेगम अपने जोश को दबाते हुए बोली, हमें थाने बुलाकर बेइज्जत ना करें। मैं जरा खरी औरत हूँ। अगर आप हमें परेशान करके रिश्वत वसूल करना चाहते हैं तो साफ बात करें। बोलें आपको कितने पैसे चाहिए। इस मासूम बच्ची को आप थाने बुलाकर पूछगछ करेंगे तो हमारी क्या इज्जत रह जाएगी? अम्मी आप दूसरे कमरे में जाएं, शाहिदा ने कहा। मलिक साहब मेरी बात समझ जाएंगे। सरदार बेगम दूसरे कमरे में चली गई। उसके जाते ही शाहिदा ने मेरे सीने पर सर रख दिया और सिसकियां लेने लगी।
اس کے آنسوؤں نے میرے ارادے کو ایک بار پھر کمزور کر دیا۔ مجھے اس پر ترس آنے لگا۔ ٹھیک ہے، میں نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، تم تھانے نہ آنا، اگر ضرورت پڑی تو میں خود ہی آ جاؤں گا۔ جب میں جانے لگا تو ستار بیگم نوٹوں کی ایک گڈی لیے ہوئے کمرے میں داخل ہوئی۔ ملک صاحب، یہ رکھ لیں، ہم عزت دار لوگ ہیں، ہمیں تھانے کچہری میں لے جا کر ذلیل نہ کریں۔ سردار بیگم، مجھے اس کام کی تنخواہ ملتی ہے، اسے اپنے پاس ہی رکھو۔ باہر نکل کر میں نے اے ایس آئی سے کہا کہ جو 2 سادہ لباس پولیس کے سپاہی سردار بیگم کے مکان کی نگرانی پر مامور تھے، انہیں دوبارہ اسی ڈیوٹی پر لگا دے اور تاکید کر دے کہ وہ شاہدہ شکور کو قصبے سے باہر نہ جانے دیں۔ دوسرا کام میں نے اس کے سپرد یہ کیا کہ عنایت حسین کو لے کر تھانے پہنچے اور میرے آنے تک اسے وہاں بٹھائے رکھے۔ یہاں سے فارغ ہو کر میں فاروق حسین کی حویلی جا پہنچا۔ دستک کی آواز پر دروازہ منظور حسین نے کھولا اور مجھے اندر بیٹھک میں لے گیا۔ رسمی کلمات کے بعد میں نے منظور حسین سے کہا، منظور حسین، معلوم ہوتا ہے کہ تمہیں اپنے بھائی سے کوئی محبت نہیں تھی اور تم نہیں چاہتے کہ اس کا قاتل گرفتار ہو۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے جناب ملک صاحب؟ اس نے کہا، میرا ایک ہی تو بھائی تھا، پھر تم نے مجھے پوری بات کیوں نہیں بتائی؟ وقوعہ والی رات کھانے کے بعد تم مویشیوں کو دیکھنے اور دروازہ بند کرنے کے لیے باہر نکلے تھے۔ اس وقت فاروق سین میں موجود تھا اور اکیلا نہیں تھا، لیکن تم نے میرے سوال کے جواب میں لا علمی کا اظہار کیا تھا۔ کیا میں وجہ پوچھ سکتا ہوں؟ اس نے آنکھیں نیچے کر لیں، ہولے سے بولا، میں نہیں چاہتا تھا کہ مرنے کے بعد میرے بھائی کی عزت پر کوئی حرف آئے۔ اس کی بات میں وزن تھا۔ میں نے کہا، اب دوبارہ ساری بات بتاؤ۔ ملک صاحب، میرا بھائی عجیب طبیعت کا آدمی تھا، اسے نہ تو زمینوں کی کوئی پرواہ تھی اور نہ ہی اپنے مستقبل کی۔ اس نے اپنی ساری زندگی اس آوارہ لڑکی کے پیچھے ضائع کر دی تھی۔ پتہ نہیں اس لڑکی کے کن کن لوگوں سے تعلقات تھے اور اس نے کتنی شادیاں کی تھیں۔ اس کا پہلا بیٹا اب بھی 12-13 سال کا ہوگا، لیکن بھائی فاروق کے دل سے اس کا خیال نہیں جاتا تھا۔ سب کچھ جاننے کے باوجود اس سے شادی کرنا چاہتے تھے۔ عنایت حسین سے طلاق لینے کے بعد وہ پھر فاروق کے پیچھے پڑ گئی۔ ہر دوسرے تیسرے روز ملنے آ جاتی تھی۔ گھر میں کوئی اسے پسند نہیں کرتا تھا۔ اس رات بھی وہ دونوں کھلی پر بیٹھے باتیں کر رہے تھے۔ اسی لیے تم دور سے ہی سمجھ گئے تھے کہ کھلی کے پاس تمہارے بھائی کی لاش پڑی ہے۔ میں نے کہا، منظور حسین، مجھے حیرت تو اس بات پر ہے کہ تم نے یہ بات چھپائی کیوں؟ وہ شرمسار ہوتے ہوئے بولا، مجھے ماں نے منع کر دیا تھا، لیکن یہ بات مجھے بہت چبھ رہی تھی اور میں 1-2 روز میں آپ کے پاس آنے والا تھا۔ اچھا ہوا آپ نے خود ہی یہ بات پوچھ لی۔ منظور حسین، تم نے چیخنے کی جو آواز سنی تھی وہ کسی مرد کی تھی یا عورت کی؟ وہ مرد کی آواز تھی، اس نے جواب دیا، میرے بھائی کی آواز تھی، میں نے اس کی آواز پہچان لی تھی۔ کیا تمہیں پورا یقین ہے کہ تم نے عورت کے چیخنے کی آواز نہیں سنی؟ پورا یقین ہے، عورت کے چیخنے کی آواز نہیں آئی۔ آلۂ قتل یعنی گنڈاسے کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ کیا وہ تمہارا گنڈاسا ہے یا قاتل اسے اپنے ساتھ لایا تھا؟ وہ ہماری حویلی کا گنڈاسا ہے۔ اسی شام میں نے اسے کھلی پر پڑے دیکھا تھا۔ میں نے اٹھتے ہوئے کہا کہ اگر اسے کوئی اور بات یاد آئے تو مجھے بتا دے۔ وہاں سے نکل کر میں ڈاکٹر اسلم کے کلینک پر پہنچا۔ اس ادھیڑ عمر ڈاکٹر سے میری معمولی سی شناسائی تھی۔ اس کے کلینک میں اس وقت 2 یا 3 مریض بیٹھے تھے۔ اس نے مریضوں کو انتظار کرنے کے لیے کہا اور مجھے اپنے ساتھ کنسلٹنگ روم میں لے گیا۔ جی تھانے دار صاحب، اس نے خوش دلی سے کہا، کوئی بیماری یا کوئی جرم؟ ڈاکٹر صاحب، آپ کو یہ قانون ضرور معلوم ہوگا کہ آپ پولیس رپورٹ کے بغیر کسی زخمی کا علاج نہیں کر سکتے۔ یقیناً معلوم ہے، یقیناً معلوم ہے۔ کیا کوئی زخمی میرے کلینک سے پٹی کروانے کا دعوے دار ہے؟ 3 فروری کی رات کو ایک لڑکی آپ کے پاس آئی تھی، اس کا دایاں ہاتھ زخمی تھا۔ اسے فوراً یاد آ گیا کہ میں کس لڑکی کی بات کر رہا تھا۔ ہاتھ دباتے ہوئے بولا، ملک صاحب، اگر آپ میری جگہ پر ہوتے تو نہ صرف اس لڑکی کی مرہم پٹی کرتے بلکہ اپنی گاڑی میں اسے گھر بھی چھوڑ کر آتے۔ اور اس کا صرف ہاتھ ہی نہیں، گھٹنا بھی زخمی تھا۔ گھٹنا بھی زخمی تھا؟ میں نے آنکھیں پھیلائیں۔ اس نے اپنے زخمی ہونے کی وجہ کیا بتائی تھی؟ غسل خانے کی فرش پر پھسل گئی تھی اور لوہے کی صابن دانی سے ہاتھ کٹ گیا تھا۔ آپ نے اس کے زخم کا معائنہ کیا ہوگا۔ میں نے جیب سے چھری نکال کر اسے دکھائی۔ کیا اس چھری سے آلو چھیلنے کے دوران اتنا گہرا زخم آ سکتا ہے؟ اس نے چھری کا معائنہ کیا، اس کی دھار پر انگوٹھا پھیرا، پھر نفی میں سر ہلاتے ہوئے بولا، مشکل بلکہ ناممکن۔ آلو چھیلتے وقت اس چھری سے اتنا گہرا زخم نہیں آ سکتا۔ ہاں، اگر یہ چھری سیدھی پڑی ہو، یعنی اس کی دھار اوپر کی طرف ہو،
और जोर से इस पर हाथ पड़ जाए तो फिर शायद इतना गहरा जख्म आ जाए। मामला क्या है? मामला कत्ल का है, मैंने उठते हुए कहा। मैं कल किसी वक्त आपका तहरीरी बयान लेने आऊँगा। जब मैं थाने पहुँचा तो इनायत हुसैन अपने 2 आदमियों के हमरा थाने में मौजूद था और खासा फिक्रमंद नजर आता था। मैंने उसे अपने कमरे में बुलाया और बैठने के लिए कुर्सी पेश की। मलिक साहब, आपके आदमी मुझे खामखा पकड़ लाए हैं, उसने एहतजाजन कहा। आप हुक्म करते तो मैं खुद हाजिर हो जाता। मैं कारोबारी आदमी हूँ, मेरी 4 बसें यहाँ चलती हैं, सब लोग मुझे जानते हैं। मैं आपकी साबिक बीवी के घर से आ रहा हूँ, मैंने उसके शिकवे शिकायत को नज़रअंदाज करते हुए कहा। उसने आप पर कत्ल का इल्ज़ाम आयद किया है। परेशानी के बायस उसका मुंह खुल गया और बोला, मुझ पर उस चुड़ैल ने कत्ल का इल्ज़ाम आयद किया है? जी, उसका कहना है कि वक़्क़े वाले रोज़ वो फारूक के साथ उसकी हवेली के सहन में बैठी थी कि अचानक आप दीवार फांदकर अंदर दाखिल हुए और गंडासे से फारूक को कत्ल कर दिया। एक साहब, ज़रा ठंडे दिल से सोचें, मेरी फारूक से कोई दुश्मनी नहीं थी। अगर मैंने शाहिदा की वजह से उसे कत्ल करना होता तो इतना अरसा इंतज़ार न करता और फिर गवाह को जिंदा न छोड़ता। तौबा तौबा, मैं कारोबारी आदमी हूँ जनाब, इज्जत से रोटी कमाता हूँ, कत्ल मेरी लाइन नहीं है जनाब। आपने मुझे मरम्मत की रसीद दिखाने का वादा किया था, उसने जेब से चंद कागजात निकालते हुए कहा। रसीदें हाजिर हैं जनाब, ये देखें, ये वर्कशॉप की रसीद है और ये होटल की भी। 2 रातें हमने होटल में गुजारी थीं, 2 और 3 फरवरी की रातें। 4 फरवरी को हम वापस आए थे। मेरा मैकेनिक भी मेरे साथ था, वो बाहर बैठा है, आप उसे बुलाकर पूछ सकते हैं। ये पुर्जों की रसीद है, 3 तारीख को हमने गाड़ियों के कुछ पुर्जे खरीदे थे। रसीदें उसके पास वाकई मौजूद थीं। वर्कशॉप की रसीद पर 2 फरवरी की तारीख दर्ज थी। मेरे इस्तफसार पर उसने कहा, इस रसीद की वजह से उस दिन मैं घबरा गया था। मैंने सोचा कि आप कहेंगे कि मैंने झूठ बोला था। दरअसल फ्यूल इंजेक्शन पंप की पेमेंट हमने 2 तारीख को कर दी थी, लेकिन वापस 4 तारीख को आए थे। मेरा मैकेनिक अब्दुर्रहमान बाहर बैठा है, उसे बुलाकर पूछ लें। मैंने अब्दुर्रहमान मैकेनिक को अंदर बुलाकर पूछा तो उसने भी इनायत हुसैन के बयान की तस्दीक की। वो झूठा नहीं मालूम होता था। मैंने एक हवलदार को अंदर बुलाया और उसे आंख मारते हुए कहा, तुम अभी और इसी वक्त लाहौर चले जाओ, ये रसीदें साथ ले जाओ। इनमें वर्कशॉप की रसीद है, एक होटल और एक स्पेयर पार्ट्स की दुकान है। तुम इन दोनों आदमियों को अच्छी तरह देख लो, ये इनायत हुसैन और ये अब्दुर्रहमान मैकेनिक है। इनका बयान ये है कि ये 2, 3 और 4 फरवरी को लाहौर में थे। इन रसीदों पर भी यही तारीखें हैं। पता तुमने करना ये है कि ये दोनों इन तारीखों में वहाँ मौजूद थे या नहीं। इस दौरान में मैं इनायत हुसैन के चेहरे का जायजा लेता रहा था, लेकिन उसके चेहरे पर मुझे कोई फिक्रमंदी नजर नहीं आई थी। आप बड़ी खुशी से तफ्तीश करें जनाब, उसने कहा। यहाँ मेरे जानने वाले भी गवाही देंगे कि इन तारीखों पर मैं यहाँ मौजूद नहीं था। मेरे पड़ोसियों से पूछ लें, दोस्तों से पूछ लें। आप फिलहाल बाहर बैठें, मैंने कहा। आज की रात आपको थाने में गुजारना पड़ेगी। क्या आप हमें गिरफ्तार कर रहे हैं? इनायत हुसैन ने पूछा। मैंने हवालात की बात नहीं की इनायत हुसैन, आप दोनों चारपाइयों पर सोएंगे और आपको अच्छा खाना मिलेगा। हम आपको गिरफ्तार नहीं कर रहे। उनके जाने के बाद मैंने हवलदार से रसीदें लेकर दराज में रख लीं। मैं इनायत हुसैन को अच्छी तरह जानता हूँ, हवलदार ने कहा। ये किसी को कत्ल नहीं कर सकता, बहुत शरीफ आदमी है। अगली सुबह मैंने 4 आदमी साथ लिए और सरदार बेगम के दरवाजे पर पहुंच गया। एक सिपाही को अंदर भेजकर मैंने टांगा भी मंगवा लिया था। सरदार बेगम ने मेरे तेवर देखे तो परेशान हो गई। मैंने कहा, सरदार बेगम, मैं तुम्हारी बेटी को फारूक हुसैन के कत्ल के इल्ज़ाम में गिरफ्तार करने आया हूँ। इससे कहो कि तैयार होकर बाहर आ जाए और देखो, आज कोई शोर न मचाना, वरना उसके साथ मैं तुम्हें भी गिरफ्तार कर लूँगा। अगर तुम चाहती हो कि ये काम खामोशी से हो जाए तो लड़की को बाहर भेज दो। शाहिदा दरवाजे में नमूदार हुई और बड़ी लजाजत से बोली, मलिक साहब, 1 मिनट के लिए अंदर आ जाएं। उसका चेहरा खौफ के बायस सफ़ेद हो रहा था। यूं मालूम होता था जैसे किसी ने उसका सारा खून निचोड़ लिया हो। वो सरापा मिन्नत बनी हुई वहां खड़ी थी। मुझे इस पर तरस तो बहुत आया, मगर मैं अपने फर्ज से मजबूर था। अगर मैं अंदर चला जाता तो मुझे एक बार फिर जज्बाती कशमकश से दो चार होना पड़ता। लिहाजा मैं चंद कदम परे हटकर खड़ा हो गया और हवलदार को आगे कर दिया। शाहिदा कुछ देर तक मिन्नत समाजत करती रही, फिर हवलदार की डांट डपट से मजबूर होकर अपनी माँ के साथ बाहर आ गई।
दोनों ने सफेद चादरें ओढ़ रखी थीं। शाहिदा की 4 साला बच्ची दरवाजे में खड़ी होकर रोने लगी। उसके सौतेले भाई ने उसे गोद में उठा लिया और बहलाने की कोशिश करने लगा। कुछ पड़ोसी भी घरों से निकल आए थे। सरदार बेगम ने एक पड़ोसन को अपने घर का ख्याल रखने की ताकीद की और शाहिदा के हमरा टांगे में बैठ गई। थाने पहुंचकर मैंने दोनों माँ बेटी को एक अलग कमरे में बिठा दिया और जाने से पहले कहा, शाहिदा बीबी, मैं सारी हकीकत समझ चुका हूँ। अब छुपाने का कुछ फायदा नहीं होगा। अपनी माँ से मशवरा कर लो और सच बोलने के लिए तैयार रहो। दफ्तर में कई छोटे बड़े काम निपटाने वाले बाकी पड़े थे। जब मैं फारिग हुआ तो 12 बज चुके थे। मैंने हवलदार को भेजकर शाहिदा और सरदार बेगम को अपने कमरे में बुला लिया। दोनों के चेहरों पर हवाइयाँ उड़ रही थीं। सरदार बेगम मुझे लंबे चौड़े लालच देने लगी। मैंने शाहिदा से कहा, शाहिदा, अब मैं असल कहानी सुनना चाहता हूँ। मलिक साहब, मैं बेगुनाह हूँ, उसने कमजोर सी आवाज में कहा। मैं आपको बता चुकी हूँ कि कत्ल इनायत हुसैन ने किया है। वो दीवार फांद कर अंदर आया था। उसके हाथ में गंडासा था। फिक्र नहीं करो, इनायत हुसैन भी इधर ही है, मैंने कहा। एक रात थाने में गुजारी है उसने भी। अब देखना यह है कि तुम दोनों में से असल कातिल कौन है। जरा सोच कर बताओ, जब इनायत हुसैन दीवार फांद कर हवेली में दाखिल हुआ तो उसके हाथ में क्या चीज थी, गंडासा या खंजर? उसके हाथ में गंडासा था जी, मैंने अच्छी तरह देखा था। करीबी दीवार खुली से 6-7 कदम के फासले पर थी। इस बात का कोई इम्कान नहीं था कि मुदाखलतकार ने खुली पर पड़ा हुआ गंडासा उठाया था और शाहिदा को पता नहीं चला था। लिहाजा ये बात सरासर झूठी थी कि कोई शख्स दीवार फांद कर अंदर दाखिल हुआ था। शाहिदा बीबी, ये बताओ कि जब तुमने एक पुरस्कार शख्स को गंडासे से फारूक पर हमला करते देखा तो तुमने चीखें क्यों ना मारी? जज जी, मैंने चीखें मारी थीं, बहुत जोर से चीखें मारी थीं। ये भी झूठ था, किसी ने चीखों की आवाज नहीं सुनी थी। शाहिदा बीबी, ये बताओ कि तुमने गली में गुजरने वाले लोगों या पड़ोसियों को वारदात के बारे में क्यों नहीं बताया? मैं खौफजदा हो गई थी, मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। तुमने अपने जख्म के बारे में भी झूठ क्यों बोला? झूठ? मैंने तो कोई झूठ नहीं बोला। तुमने मुझे बताया कि जख्म आलू छीलने के दौरान आया था, लेकिन डॉक्टर असलम को तुमने ये कहा था कि तुम गुसलखाने में फिसल गई थी और तुम्हारा हाथ लोहे की साबुनदानी से कट गया था। जरा सोचकर बताओ कि ये दोनों बातें झूठ हैं कि नहीं। ये जख्म तुम्हारे हाथ पर उस वक्त आया था जब तुमने फारूक पर गंडासे से हमला किया था। डॉक्टर असलम इस बात की तस्दीक कर चुका है कि तुम्हारे हाथ पर छुरी से जख्म नहीं आया, तुम्हारे घुटने पर भी जख्म आया था। तुम दौड़ते वक्त गिर पड़ी थी। तुम्हारी ये बात भी झूठ है कि कोई आदमी जिसने ढाटा बांध रखा था दीवार फांद कर अंदर आया था और उसके हाथ में गंडासा था। गंडासा खुली पर पड़ा हुआ था और वो मंजूर हुसैन की मिल्कियत है। तुम्हारा ये बयान भी झूठ है कि ढाटे वाला शख्स इनायत हुसैन था। इनायत हुसैन 2, 3 और 4 फरवरी को लाहौर में था। हम इस बात की तस्दीक कर चुके हैं। वो कुछ नहीं बोली और किसी बीमार की तरह फर्श पर बैठ गई। मैंने बात जारी रखते हुए कहा, मैंने तुम्हारी खाना तलाशी के लिए सर्च वारंट हासिल कर लिए हैं। मुझे यकीन है कि तुम्हारे खून आलूद कपड़े तुम्हारे घर से बरामद हो जाएंगे। शाहिदा बीबी, तुम्हारे खिलाफ कत्ले अमद का केस बनता है। तुम्हारे खिलाफ काफ़ी से ज़्यादा शहादतें इकट्ठी हो चुकी हैं। इन शहादतों की बिना पर मैं तुम्हारे खिलाफ 302 का पर्चा काट सकता हूँ। मुझे नहीं पता कि तुमने फारूक को वक्ती इश्ताल के तहत कत्ल किया है या सोचे समझे मंसूबे के तहत। इस बात का फैसला मैं तुम्हारा बयान सुनने के बाद ही कर सकता हूँ। मैं उसे सारा दिन कानून की बारीकियां समझाता रहा। रात के 10 बजे उसने इकबाल जुर्म कर लिया। मैंने उस पर कोई तशद्दुद किया और ना ही सख्त लहजा इख्तियार किया था। उसने रोते हुए जो वाकया मेरे सामने बयान किया वो मैं अपने अल्फाज में आपके सामने पेश करता हूँ। शाहिदा ने मुझे बताया कि फारूक एक अच्छा इंसान और बेहतरीन दोस्त था, इसलिए वो उसे पसंद करती थी। ताहम वो उसके साथ शादी नहीं करना चाहती थी क्योंकि वो अपने बाप के तरके में से हिस्सा लेने पर तैयार नहीं था। शाहिदा को एक अच्छा शौहर ही नहीं, एक पुरआसाइश घर भी दरकार था। इसलिए वो फारूक को पसंद करने के बावजूद इससे शादी पर राजी ना हुई। उसे फारूक की जो बात सबसे अच्छी लगी वो ये थी कि फारूक ने उसके इनकार और शादियों के बावजूद उसके लिए दिल में कभी बुग़्ज़ नहीं रखा था। वो हमेशा मोहब्बत और खुलूस के साथ मिलता था और न सिर्फ अपने घर के बल्कि दिल के दरवाजे भी उसके लिए खुले रखता था।
یہ بات شاہدہ کو بہت اچھی لگتی تھی۔ یہ بات واقعی شاہدہ نے کہی تھی کہ وہ ایک تہی دست اور لنگڑے فلسفی کے ساتھ شادی کر کے اپنی زندگی خراب نہیں کرنا چاہتی، لیکن فاروق نے اس بات پر کسی رد عمل کا اظہار نہیں کیا تھا۔ شاہدہ نے بتایا کہ فاروق اسے وقتاً فوقتاً شادی کا پیغام دیتا رہتا تھا، لیکن جب اس کی عنایت حسین سے علیحدگی ہوئی تو فاروق نے شادی کی براہ راست کوئی بات نہیں کی۔ حالانکہ شاہدہ یہ بات اچھی طرح جانتی تھی کہ فاروق نے صرف اسی کی وجہ سے شادی نہیں کی تھی۔ عنایت حسین سے طلاق پانے کے بعد شاہدہ نے محسوس کیا کہ 2 بچوں اور 2 طلاقوں کی وجہ سے اب اسے فاروق سے بہتر کوئی اور رشتہ نہیں ملے گا، لہٰذا وہ اس بات کا انتظار کرتی رہی کہ فاروق اسے شادی کا پیغام دے اور وہ تھوڑی سی حیل و حجت کے بعد راضی ہو جائے۔ فاروق کی پرخلوص اور مثالی محبت نے اس کے دل میں تھوڑا سا گھمنڈ بھی پیدا کر دیا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ جب وہ شادی کے لیے ہاں کرے گی تو فاروق پر احسان کرے گی اور فاروق خوشی سے دیوانہ ہو جائے گا۔ 3 فروری کو رات کے 8 بجے اس نے فاروق سے کہا، فاروق، آج میں تمہیں ایک بہت بڑی خوشخبری سنانا چاہتی ہوں، بھلا بھوجو تو؟ فاروق نے جواب دیا کہ میرا خیال ہے کہ تم نے شادی کا فیصلہ کر لیا ہے۔ تم نے بالکل صحیح اندازہ لگایا ہے، شاہدہ نے کہا۔ فاروق، میں نے بہت ساری غلطیاں کی ہیں اور بہت سی تکلیفیں بھی اٹھائی ہیں۔ اب میں پورے یقین کے ساتھ کہہ سکتی ہوں کہ مجھے تمہارے جیسا محبت کرنے والا کوئی اور انسان نہیں مل سکتا۔ پھر ہولے سے اضافہ کیا، میں نے تمہارے ساتھ شادی کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ شاہدہ کا خیال تھا کہ فاروق یہ سنتے ہی خوشی سے اچھل پڑے گا، لیکن اس نے کوئی حرکت نہیں کی۔ وہ ایک طویل لمحے تک چپ بیٹھا رہا اور پھر پوچھا، تم نے فیصلہ کیا ہے یا تم مجھ سے شادی کی درخواست کر رہی ہو؟ شاہدہ نے فاروق کو اس چھوٹی سی خوشی سے محروم رکھنا مناسب نہ سمجھا اور کہا، تم ٹھیک کہتے ہو فاروق، یہ تمہارا حق ہے کہ میں تم سے شادی کی درخواست کروں، کیونکہ میں کئی دفعہ تمہاری درخواست ٹھکرا چکی ہوں، لہٰذا میں تم سے شادی کی درخواست کرتی ہوں۔ یہ سن کر فاروق کا چہرہ ایک ناقابل بیان خوشی سے تمتما اٹھا۔ شاہدہ، آج میں بہت خوش ہوں، اس نے کہا، بے انتہا خوش۔ مجھے یقین تھا کہ میں یہ جملہ ضرور سنوں گا اور اسی یقین کی وجہ سے آج تک زندہ ہوں، ورنہ کب کا مر چکا ہوتا۔ فاروق، ہمیں یہ شادی بہت خاموشی سے کرنا ہوگی، کیونکہ تم جانتے ہی ہو کہ شادی؟ فاروق نے طنزیہ لہجے میں کہا، کس شادی کی بات کر رہی ہو؟ کیا؟ شاہدہ چونکی۔ فاروق، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ کیسی باتیں کر رہے ہو؟ مجھے ایک خوشی اس بات کی ہے کہ تم نے مجھ سے شادی کی درخواست کی ہے، فاروق نے ایک ایک لفظ چبا چبا کر کہا، اور دوسری خوشی، جو بہت بڑی خوشی ہے، وہ یہ ہے کہ میں تمہارے ساتھ شادی سے انکار کرتا ہوں۔ تم چیز کیا ہو؟ آوارہ، فلرٹ، ہرجائی، دولت کی پجارن؟ فاروق تمہاری جیسی خود پسند اور حسن فروش عورت سے بہت بلند ہے، سمجھی تم؟ شاہدہ نے مجھے بتایا کہ وہ یہ سن کر گنگ ہو گئی۔ اس پر جنون سا طاری ہو گیا۔ اس نے قریب پڑا ہوا گنڈاسا اٹھا لیا اور اس کے بعد اسے کچھ یاد نہیں رہا کہ اس نے کیا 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 تھا۔ شاہدہ پر 2 سال مقدمہ چلا۔ سیشن کورٹ نے اسے عمر قید کی سزا دی۔ بعد میں ہائی کورٹ نے مجرمہ کی اپیل پر عمر قید کو 10 سال قید محض میں تبدیل کر دیا۔